बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस्टेब्लिशमेंट के जो इस वक्त मामलात चल रहे हैं वो बैक डोर पे अटक जेल में बड़ी मूवमेंट का आगाज़ पिछले 3 दिनों से इतलात आ रही हैं कि हो चुका है, और कप्तान ने कुछ नरमी दिखाई है मामलात में, क्योंकि दूसरी जानिब जो है वो नवाज शरीफ को जो ग्रीन सिग्नल दे दिया गया था, उसके बाद नवाज शरीफ ने अचानक पलटा खाया और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के जो साबिक रिटायर्ड हेड्स हैं उनको उन्होंने निशाना बनाया और उन्होंने कहा कि हम इनका ज़रूर एहतसाब करेंगे और आज तक की जो तबाही है उसके ज़िम्मेदार ये लोग हैं। उसके बाद ज़ाहिर बात है हमारे इस मुल्क के अंदर जो इस्टेब्लिशमेंट का किरदार है वो बड़ा पावरफुल है और वो उसकी दस्तरस के बगैर इक़्तिदार तक हसूल जो है वो नामुमकिन है। तो यहाँ पे भी तब्दीली का आगाज़ हो चुका है और बैकडोर राब्ते जो हैं वो तेज़ हो चुके हैं, और जो इतलात हैं कि शायद अगले चंद दिनों में आपको PTI पे हाथ हौला होते हुए नज़र आएगा, और PTI के ऊपर जो 9 मई के वाक़यात हैं उसमें जो लोग मुलव्वस हैं उनमें काफ़ी तादाद में जिन लोगों की ज़मानतें, सनम जावेद है और 2-3 और ख़वातीन हैं, आज उनको रिहाई मिल चुकी है और उनको किसी और केस में गिरफ़्तार नहीं किया गया है, जिससे ये ज़ाहिर हो रहा है कि काम जो है वो बर्फ़ पिघलना शुरू हो चुकी है। इमरान खान के कल 2 ज़मानतें जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल उनकी तारीख़ है, और कल अगर वहाँ से कोई रिलीफ का इंडिकेटर आता है तो समझ लें कि मामलात काफ़ी हद तक डील हो चुके हैं। इस डील में जो है वो सदर आरिफ अलवी का बहुत बड़ा रोल है और वो एक पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। गुज़श्ता 1.5 साल में उन्होंने अपना भरपूर तरीके से PTI का एक जाला होने का सबूत दिया है। सदर मुमलिकत के ओहदे पे होने के बावजूद उनकी तमाम तर जो हमदर्दियाँ हैं वो इमरान खान साहब के साथ हैं, और वो अपने चेयरमैन के लिए राह हमवार करने के लिए जो है वो हर मुमकिन कोशिशां है। अब मोहम्मद अली दुरानी साहब की एंट्री हो चुकी है। वो सुना है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़ास आदमी हैं और इन्हीं के ज़रिए पैगाम रसानी का जो मामला है वो चल रहा है। अब तक ईवान सदर में मोहम्मद अली दुरानी साहब की 3 दफ़ा सदर मुमलिकत से मुलाकातें इस एक हफ़्ते में हुई हैं, और जिससे ये ज़ाहिर हो रहा है कि जो नई खिचड़ी पक रही है, एक खिचड़ी लंदन में पक रही है और एक खिचड़ी यहाँ पे पक रही है। अब देखते हैं कि कौन सी खिचड़ी जो है वो बीच चौराहे रह जाएगी और कौन सी खिचड़ी जो है वो मंजिल मकसूद तक पहुँचेगी। इस मुल्क की बदकिस्मती समझें कि हमारे यहाँ पे जो लोग हुक्मरानी करते हैं उनका कारोबार बाहर है, उनके बच्चे बाहर हैं, वो यहाँ पे अपने जो है वो बारी लगाते हैं और फिर वो अपने वतन यानी लंदन कोई चला जाता है, कोई दुबई चला जाता है, और इस कौम को बेवकूफ़ बनाने के लिए फिर एक नया नारा ले आते हैं। कभी कहते हैं वोट को इज़्ज़त दो, कभी कहते हैं अवाम को इज़्ज़त दो, कभी कहते हैं जमहूरियत बहाल करो, कभी कहते हैं आमरीत जो है वो किसी सूरत कबूल नहीं, जबकि ये सारे लोग जो हैं वो अमरीत के पले बड़े हैं और अमरीत के साए के बगैर और अमरीत के सपोर्ट के बगैर ये 1 सेकंड भी नहीं चल सकते। आपने ये तमाम अदवार देखे हैं, बदकिस्मती से यहाँ ये जमहूरियत नहीं है, ये मुका है, और ये मुका का सिलसिला ताहाल जारी व सारी है, और कोई पता नहीं है कि अगले दिनों में ये मुका किसके फ़ायदे में जाएगी, किसके नुकसान में जाएगी। लेकिन ताहम इस वक्त जो है वो थोड़ा सा माहौल चेंज हो चुका है। जो पहले नून लीग को कंफर्म बताया गया था शहबाज शरीफ को कि अगली बारी आपकी होगी, लेकिन अब बारी मुश्किल नज़र आ रही है कि हालात तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं और कप्तान को भी कवर करने के लिए मामलात दूसरी तरफ भी जा रहे हैं। नाज़रीन, दूसरा जो सबसे बड़ा अहम इस वक्त इस मुल्क के अंदर क्रैक डाउन हो रहा है हाउसिंग सोसाइटियों के ख़िलाफ़। ये सब रवायती पहले भी RDA, CDA, LDA, KDA ये मुतअद्दिद बार सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के बावजूद तमाम बड़े शहरों के अंदर कीमती खरबों रुपए की ज़मीनें सरकारी गैर सरकारी उनके ऊपर कब्ज़ा, वो जो प्रॉपर्टी माफिया है, जो हाउसिंग सोसाइटी माफिया है,
انہوں نے قبضے کر کے لوگوں کو بیچ پٹا دیا ہے، کھربوں روپے وہ اکٹھے کر کے اس ملک سے لوٹ لاٹ کے وہ بھی باہر جا چکے ہیں۔ ملک ریاض کے خلاف پہلی دفعہ بڑے پیمانے پہ ان کی گرفتاری کے لیے ایک بڑی جو ہے وہ اس وقت پلان ہو رہا ہے، اور وہ پشاور میں جو نیا پروجیکٹ بیریا ٹاؤن کا شروع ہوا تھا اس کی FIR، اس میں 4 لوگ نامزد ہیں، جس میں ملک ریاض صاحب بھی ہیں، ان کا بیٹا بھی ہے اور 2 اور لوگ ہیں۔ سنا ہے کہ اس کے بعد ملک ریاض کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے اور اس کے تمام اثاثے چیک کیے جا رہے ہیں، جہاں جہاں پہ بھی ہاؤسنگ سوسائٹی بیریا کے نام سے بنی ہے یا نیو سٹی کے نام سے بنی ہے، وہاں پہ بڑے پیمانے پہ بے ضابطگیاں ہیں، مالی بے ضابطگیاں ہیں، زمین کی بے ضابطگیاں ہیں، گورنمنٹ کا جو ہے وہ زمین اونے پونے میں وہ جناب لے دے کر کے اداروں کے ساتھ اس کو کنورٹ کیا گیا، نالے جو ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ سکڑ کے وہ نالیوں کی صورت اختیار کر چکے ہیں اور اس کے اوپر لوگوں کی رہائشیں بن چکی ہیں۔ یہ اگر ان مافیاز کے خلاف آرمی فل ایکشن لیتی ہے پھر تو کوئی اس ملک کے اندر خوف خدا آئندہ دیکھنے کو ملے گا، لیکن اکثر یہ ہوتا ہے کہ مکہ ہو جاتا ہے، اور مکہ بھی بڑے پیمانے پہ ہوتا ہے اور وہ قومی خزانے میں کچھ نہیں جاتا، وہ کچھ لوگ جو ادارے جو کام کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کی جیبوں میں چلا جاتا ہے اور پھر ایک لمبی خاموشی ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس ملک کا المیہ ہے کہ ادارے اگر اپنا صحیح بر وقت کام کرتے، لا کے تحت کام کریں، تو اس ملک کے اندر یہ جتنی بھی کرپشن ہے، بدعنوانی ہے، مالی بے ضابطگیاں ہیں، لینڈ مافیا ہے، اس کو نکیل ڈالی جا سکتی تھی۔ اب یہ مافیاز حکومت کے اندر ہوتے ہیں اور یہ حکومت چلاتے ہیں اور حکومت بناتے ہیں، تو ان کا ٹرائل جو ہے جب تک ملٹری کورٹس میں نہیں ہوگا، سیاستدانوں کو ملٹری کورٹس میں چلانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا احتساب عوام اپنے ووٹ کی طاقت سے کر لیں گے۔ اصل یہ جو طاقتور مافیا ہے جو حکومتوں کو اتار چڑھاؤ میں اپنا کردار ادا کرتا ہے، اصل ان کو لگام ڈالنے کے لیے ملٹری کورٹس کے اندر ان کے کیسز چلنے چاہیے اور ان تمام مافیاز سے نہ صرف سرکاری زمین کا حساب لیا جائے موجودہ ریٹ کے مطابق، اور ان سے اتنا بڑے پیمانے پہ وصولی کی جائے کہ تاکہ IMF کا قرض یکمشت ادا ہو جائے اور عوام کو جو یہ قرضوں کے بوجھ کے نیچے لادا جا رہا ہے یہ بوجھ اتار دیا جائے، عوام کو ریلیف ملنا چاہیے۔ جب بھی اس ملک کے اندر ریکوری ہوتی ہے پتہ چلتا ہے جی نیب نے اتنے 100 ارب روپے کی ریکوری کی ہے، FIA نے کیا ہے، پھر بھی خزانہ خالی ہوتا ہے۔ یہ آج تک نہیں سمجھ آیا کہ یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے، یہ پیسہ کس مصرف پہ لگ رہا ہے، کیونکہ کبھی ملک بچاؤ قرض اتارو مہم چلتی ہے، کبھی اس ملک کے عوام غیور عوام سے آگے اپیل کی جاتی ہے کہ ملک کا ڈیفالٹ ہونے والا ہے، آپ بس تھوڑا سا جھٹکا کھا لیں پیٹرول کی صورت میں، بجلی کی صورت میں، گیس کی صورت میں۔ عوام کو آج تک ان جھٹکوں کے علاوہ کچھ نہیں ملا، ریلیف نام کا صرف ایک نام رہ گیا ہے، باقی عملی طور پہ کہیں پہ ریلیف آپ کو ملتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو سلامتی میں رکھے اور ہمارے ناگ پتندیش جو بھی اس ملک کا نظم و نسق چلانے والے ہیں ان کو عقل سلیم عطا کرے۔ بہت شکریہ۔